आदाब दोस्तों, मैं हूं गालिब कमाल और आप मुझे यूट्यूब पे देख रहे हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं कि क्या पाकिस्तान में अहमदियों को ईद मनाने की इजाज़त होनी चाहिए? क्या उन्हें नमाज पढ़ने की इजाज़त होनी चाहिए? क्या उन्हें अपनी मज़हब की रसूमात अदा करने की इजाज़त होनी चाहिए? तो अगर आप पाकिस्तान में रहने वाले बहुत से लोगों से पूछें तो वो तो शायद ये कहेंगे कि उन्हें सांस लेने का या ज़िंदा रहने का भी हक नहीं होना चाहिए। मगर मैं फिर भी ये समझता हूँ कि शायद पाकिस्तानी अंदर ही अंदर ये सोचते हों कि ये बातें गलत हैं। और मैं ये जानता हूँ कि कभी ना कभी ज़िंदगी में आपने ये बातें ज़रूर सोची होंगी और आपने सोचा होगा कि यार इतना एक्सट्रीम पे जाने की क्या ज़रूरत है। अगर एक अहमदी शख्स जो कि इस्लाम की एक ऐसी वर्जन को मानता है जिसे आप दुरुस्त नहीं समझते, तो क्या आपको उसके खिलाफ इतना एक्सट्रीम पे चले जाना चाहिए कि आप उसकी ज़िंदगी के हक को, उनकी इबादत गाहों को, उनके रहने की जगहों को, उनके कब्रिस्तानों को, हर एक चीज़ को मस्मार करने, तोड़ने पे आमादा हैं? हर साल आप दसियों की तादाद में कम अज़ कम जो रिपोर्ट होते हैं अहमदी मुसलमानों को कत्ल कर देते हैं। अब मैं इनको मुसलमान कह रहा हूँ तो आप इस बात पे भी एतराज़ करेंगे। देखें, मैं आपको मुसलमान इसलिए मानता हूँ क्योंकि आप अपने आप को मुसलमान कहते हैं। अगर कोई क्रिश्चियन अपने आप को क्रिश्चियन कहता है, मैं उसे क्रिश्चियन मानता हूँ। अगर कोई हिंदू कहता है, मैं उसे हिंदू मानता हूँ। किसी शख्स को किसी दूसरे शख्स को ये बताने की इजाज़त नहीं है या ये इंसानियत पर मबनी नहीं है कि तुम अपने आप को फलां नहीं कह सकते। ये बिल्कुल इसी तरह है कि मुझे मेरा नाम लेने से मना कर दिया जाए, ये कहा जाए कि मैं अपना नाम अपनी मर्जी के मुताबिक नहीं रख सकता, बल्कि मेरा कोई सरकारी नाम रख दिया जाए और कहा जाए कि आप वो हैं। दूसरी बात यह है कि मजहबी अकायद हर एक शख्स के ईमान और उसके यकीन पे मबनी होते हैं। मैं मजहबी अकायद से इख्तलाफ करता हूँ और मुझ जैसे बहुत से लोग इनसे मुकम्मल तौर पे इख्तलाफ करते हैं, मगर इसका मतलब ये नहीं है कि हम ये समझते हैं कि आपको उन अकायद के रखने का हक नहीं है, या हम ये समझते हैं, या कोई भी जी शऊर, अक्लमंद और इंसानियत की एटलीस्ट थोड़ी बहुत समझ बूझ रखने वाला शख्स कभी किसी को ये नहीं कहेगा कि आपको अपने मजहबी अकायद रखने की इजाज़त नहीं है। लोग खुदा में भी मानते हैं, अल्लाह में भी मानते हैं। कोई इंसान को खुदा का बेटा मानता है, कोई किसी मूर्ति के सामने झुकने को इबादत समझता है, कोई मस्जिद में जाके काबे की तरफ मुंह करके झुकने को इबादत समझता है। हर एक का अपना अपना तरीका है। और अगर हम लोगों से बात करें तो हर किसी को ऐसे लगता है कि उनका मज़हब उन्हें कुछ अच्छाई सिखाता है, इखलाकियात के मेयार तय करता है, उनको एक अच्छा इंसान बनने में मदद देता है और मुआशरे को एक अच्छी जगह बनाने में मदद देता है। क्या अहमदी जो है वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान में उन्हें क्राइम करना चाहिए? नहीं। मेरे ख्याल में अहमदी या मुसलमान आज तक हमेशा पाकिस्तान के मॉडल सिटीज़न रहे हैं और तकरीबन पाकिस्तान की तमाम ही माइनॉरिटीज़ मॉडल सिटीजन्स रही हैं, क्योंकि वो तो बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकते कि वो पाकिस्तान की मेजॉरिटी की तरह वही रवैया अपनाएं जो कि पाकिस्तान की मेजॉरिटी अपना के बैठी है। अब एक सिंपल बात है, ईद के मौके पे भी उनके ऊपर हमले और उनकी मस्जिदों के बाहर कादियानी काफर और गालियां लिखने का सिलसिला जो है वो जारी है। और तहरीक लब्बैक जो कि एक दहशतगर्द जमात है, जो कि बेसिकली दहशतगर्दी आप कहते हैं किसको है? दहशतगर्दी आप इसी को कहते हैं कि आप किसी को डराएं, धमकाएं, आप उनकी जान माल को खतरे में डालें। तो यही किया जा रहा है और आज से नहीं किया जा रहा, बहुत लंबे अरसे से किया जा रहा है। पहले एक बात है कि सरकार ने ये डिसाइड किया कि वो ये डिसाइड करें कि कौन सा मज़हब सच है और कौन सा मज़हब झूठ है और किस मज़हब को सरकारी तौर पे एक्सेप्टेड रिलीजन माना जाएगा और किसे नहीं माना जाएगा। और उसके बाद आपने उन लोगों के लिए एक ऐसा मसला बना दिया कि उनका सिर्फ किसी को मालूम ही हो जाए कि कोई अहमदी है तो उस बेचारे की ज़िंदगी खतरे में आ जाती है। तो आज ईद जो कि एक खुशी मनाने का वक्त होना चाहिए, एक ऐसा वक्त जिसमें सब लोग खुश हों। अब एक सिंपल बात है कि मैंने पाकिस्तान में एज ए गैर मुस्लिम बहुत लंबा अरसा गुजारा है, और अगर किसी मुसलमान को ईद मुबारक नहीं कहा तो वो बुरा मनाएगा
کہ غالب نے مجھے عید کیوں وش نہیں کی. آج بھی میں جب ادھر رہتا ہوں تو ادھر بھی اگر کوئی مسلمان مجھے ملتا ہے تو میں اسے عید والے دن عید مبارک ضرور کہوں گا. ٹھیک ہے, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ وہ خوش ہو جائے گا, اسے اچھا لگے گا. مگر مسئلہ یہ ہے کہ کوئی احمدی تو آپ کو عید مبارک بھی نہیں کہہ سکتا. اور آپ دیکھیں کہ پاکستان میں ایک ایسا وبال اور پاگل پن پھیل چکا ہے کہ لوگ اپنی عید منانے کے بجائے, عید والے دن خوشی منانے کے بجائے, ملنے ملانے کے بجائے, خوشیاں بانٹنے کے بجائے, خوش ہونے کے, بچوں کو عیدی دینے کے, کوئی اپنے محلے داروں رشتہ داروں میں جا کے خوشی سے بیٹھنے کے, کیا کر رہے ہیں, احمدیوں کی مسجدوں کے باہر جا کے ننگی گالیاں لکھ رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ نعرے لگا رہے ہیں. تو کیا یہ کسی بھی صورت کوئی صحت مند رویہ ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایک شخص جو ایسی حرکت کر رہا ہے اس کا دماغ ٹھیک ہو سکتا ہے؟ یا آپ یہ جانتے ہیں کہ نفرت کس معراج پہ پہنچ چکی ہے؟ تو آپ خود سے سوال کریں کہ ہم یہاں تک پہنچ کیسے گئے؟ کیا ہوا ہے؟ پاکستان کو احمدیوں نے کوئی نقصان پہنچایا ہے؟ آپ کی زندگی میں کیا کسی احمدی نے کوئی نقصان کیا؟ وہ اپنی زندگی گزار رہے ہیں, اپنے کام کر رہے ہیں, بڑی مشکل سے اپنی حفاظت کو مینٹین کر رہے ہیں, کیونکہ یہاں تو کوئی بھی ان کا سر پھاڑ سکتا ہے, کوئی بھی انہیں مار سکتا ہے. میں اپنی زندگی میں ایسے احمدی لوگ جانتا ہوں جو کہ بہت پرسیکیوٹ ہوئے ہیں. میں ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں, میرے خیال ہے ارلی 2000s کی بات ہے یا 90s لیٹ 90s کی بات ہے, ہمارے اپنے اسکول میں ایک احمدی لڑکا پڑھتا تھا, اس کی ماں بیوہ تھی, اس کو اور اس کی ماں کو کوئی گولی مار کے چلا گیا. ٹھیک ہے, تو آپ مجھے بتائیں کہ یہ حالات ہیں, کسی کو جینے کا بھی حق نہیں ہے. اور دوسری بات ہے کہ جیسے آپ مانتے ہیں کہ رسول اللہ حضرت محمد جو ہیں وہ اللہ کے نبی ہیں, اور آپ دل و جان سے ان کی عزت کرتے ہیں, اور آپ ان کے مذہب کی رسپیکٹ کرتے ہیں, اور مانتے ہیں کہ ان کا جو رستہ ہے دکھایا ہوا وہ ایک سچا رستہ ہے اور اس پہ آپ کو چلنا چاہیے. اسی طرح احمدیہ کمیونٹی کے لوگ مانتے ہیں کہ مرزا غلام احمد صاحب جو ہیں وہ ان کو ایک سچا رستہ دکھاتے ہیں, اور ان کی رسپیکٹ وہ اسی طرح کرتے ہیں جیسے آپ حضرت محمد کی کرتے ہیں. مگر اگر مسلمانوں کو کہیں شائبہ بھی ہو جائے کہ رسول اللہ کے بارے میں کسی نے غلط الفاظ استعمال کیے ہیں تو اس شخص کو زندہ جلا دیتے ہیں, مگر دن رات ان کے مذہب کی تذلیل, تضحیق, ان کی عبادت گاہوں کو مسمار کرنا, ان کی قبروں کو توڑنا, کلمے اتارنا قبروں کے اوپر سے, یہ پاکستانیوں میں شیوا بن چکا ہے. وہی کلمہ اگر کہیں اور لکھا ہو اور اس کو کوئی خراش بھی آ جائے تو پاکستانی انسانوں کو زندہ جلا دیتے ہیں. مگر وہی کلمہ اگر کسی بھی جگہ پہ یہ الزام لگا دیا جائے کہ احمدیوں کی مسجد کی بات نہیں کر رہا, کسی مکان پہ یہ الزام لگا دیا جائے کہ وہ احمدیوں کا مکان ہے اور اس پہ کہیں چھوٹا سا کہیں کوئی کلمہ لکھا ہو, تو مجھے بتائیں کہ کیا پاکستانی اسے خراش کے اتار نہیں دیں گے, توڑ نہیں دیں گے؟ ایسا ہی کرتے ہیں. تب کلمے کی تذلیل نہیں ہوتی, تب قرآن کی تذلیل نہیں ہوتی, وہ قرآن نہیں رکھ سکتے اپنے گھر میں. تو آج اگر احمدی عید منائیں تو تب مسئلہ ہے. تو یار عید ایک خوشی کا تہوار ہے, اگر کوئی منا رہا ہے تو کیا ہو گیا؟ مگر مسئلہ وہی ہے کہ دیکھیں, جیسے آپ یقین رکھتے ہیں کہ آپ کا مذہب سچا ہے اور آپ اپنے دل کی ایمانداری سے پوری, دیکھیں مسلمان, میں یہ کبھی نہیں مانتا کہ مسلمانوں جیسے مسلمان سمجھتے ہیں کہ فلاں شخص کو یہ پتا ہے اسلام سچا ہے مگر وہ پھر بھی ایمان نہیں لاتا. نہیں, ایسا نہیں ہوتا. یہ آپ کی غلط فہمی ہے, یہ آپ کی سازشی ذہنیت ہے. یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ لوگوں کو سچائی پتہ ہے اور تب بھی وہ نہیں مانتے. مگر میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ آپ کو کیسے پتا کہ اسلام سچا ہے؟ آپ کا ایمان ہے, صرف آپ کو ماں باپ نے بتایا ہے. آپ ایک کمیونٹی کا حصہ ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ جو سچائی دنیا کی میں مانتا ہوں وہی سچ ہے, کیونکہ آپ کی کنڈیشننگ ایسے کی گئی ہے. ایک چھوٹی سی عمر سے آپ کو سنی اسلام یا شیعہ اسلام یا کوئی بھی اور اسلام ماننے کے لیے یا کوئی بھی اور مذہب ماننے کے لیے تیار کیا گیا. اگر آپ کے ماں باپ آپ کو کسی مدرسے, کسی اسکول, کسی ایسی جگہ پہ اسلام جہاں پڑھایا جا رہا تھا وہاں نہ پڑھاتے تو آپ بھی اسلام کے بارے میں نہیں جانتے ہوتے اور آپ اسلام کو سچا نہیں مانتے. اگر آپ کسی مسیحی کے گھر پیدا ہو جاتے تو آپ مسیحیت کو سچا مانتے. اور آپ چاہے اس بات کو جتنا مرضی ڈینائی کر لیں, حقیقت یہی ہے, جو جہاں پیدا ہوتا ہے, جس سے جو مذہب سکھایا جاتا ہے اسے وہی اچھا لگتا ہے. انڈیا اور پاکستان کے لوگوں میں کوئی فرق نہیں ہے.
पंजाबी हिंदू, पंजाबी मुसलमान, पंजाबी सिख सब एक जैसे हैं। सिंधियों को देख लें आप, कोई और देख लें, इंडिया और पाकिस्तान के लोग एक जैसे हैं। तो अगर एक किसी मूर्ति की पूजा कर रहा है और दूसरा अल्लाह के सामने सजदा कर रहा है, तो दोनों को सिखाया गया, आपने खुद नहीं चूज किया। तो इस तरह अगर कोई अहमदी के घर पैदा हो जाए तो उसको भी वही सिखाया गया और वो उसका ईमान है। अगर आपका ईमान जस्टिफाइड है और आप समझते हैं कि आपको आज़ादी होनी चाहिए उसे प्रैक्टिस करने की, और मैंने आपको पहले बात शुरू इस बात से की है, ये वाला जो पोर्शन है, कि एक इंसान अपने दिल की पूरी ईमानदारी से अपने मजहब पे ईमान रखता है, जैसे कि आप इस्लाम पे रखते हैं, क्योंकि आपको सिखाया गया है, आप कन्विंस्ड हैं इस बात पे, आप कायल हैं इस बात पे, जानते आप नहीं हैं, आप दूसरे मजहबों को नहीं जानते, मुसलमान, मसीहत, हिंदुइज्म, अहमदिया, इस्लाम और मजहबों को, सिखिज्म, किसी को नहीं जानते हैं आप उसी को जानते हैं जो आपको सिखाया गया। अगर आप किसी अहमदी के घर पैदा होते तो आप भी अहमदियत पे यकीन रखते, अहमदी इस्लाम पे यकीन रखते, और अहमदिया इस्लाम पे यकीन रखने के साथ साथ आप मिर्ज़ा गुलाम अहमद साहब को बहुत रिस्पेक्टेबल मानते हैं, जैसे कि आज आप हज़रत मोहम्मद को मानते हैं। ठीक है, तो आप उनकी जगह होते। मगर मसला ये है कि अगर कोई अपने दिल की ईमानदारी से, जो उसको सिखाया गया, जो उसकी कंडीशनिंग की गई है, उसके मुताबिक किसी मजहब पे यकीन रख रहा है और वो ईद मना रहा है, वो रोज़ा रखना चाहता है, और वो कुर्बानी की ईद पे कुर्बानी करना चाहता है, अपनी मस्जिद बनाना चाहता है, अपनी कब्र के ऊपर कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह लिखना चाहता है, इस बात का इकरार भी करता है कि हज़रत मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। मगर मसला यह है कि मुसलमानों को इतना बड़ा मसला है, ख़ास तौर पे बरेलवी मुसलमान, जिन्होंने अब पाकिस्तान में एक दहशतगर्दी का नया बाजार गर्म कर रखा है, कि वो इस बात को जिसमें वो आपसे एग्री करते हैं उसको भी नहीं मान सकते हैं। तो हो क्या रहा है, आप अपने मजहब पे अमल करते हुए दूसरों की मजहबी आज़ादी को छीनते हैं, उनको इंसान नहीं समझते। अगर आप भी अहमदी के घर पैदा हुए तो आप अहमदी होते, इसमें कोई कमाल नहीं है आपका कि आप सुन्नी बरेलवी मुसलमान हैं, या आप शिया मुसलमान हैं, या आप क्रिश्चियन हैं, कोई इसमें आपका कमाल नहीं है, क्योंकि जहां आप पैदा हुए आपने वो सीखा और आप वही कर रहे हैं। और अहमदी जो उन्होंने नहीं चुना कि वो अहमदियाओं के घर में पैदा हुए, आप अगर अल्लाह में यकीन रखते हैं तो आपके अल्लाह ने चुना है। सबसे पहले आपको उस खुदा से सवाल करना है। क्या कभी किसी एक मजहब के शख्स ने, जो जिस मजहब को वो मानता है, कभी उसने सवाल किया अपने खुदा से कि तूने इतने लोगों को क्यों ऐसे पैदा कर दिया? क्या अहमदियों के बच्चों को उनका मजहब नहीं सिखाया जा रहा? सिखाया जा रहा है। कसूरवार कौन है? अगर आप समझते हैं कि अहमदी गलत हैं, तो फिर उनका मजहब उनको आपके खुदा ने सिखाया। क्योंकि एक बात है ना कि आप चाहते हैं कि आपका बच्चा अच्छी एजुकेशन जो है वो ले। अगर सब इंसान खुदा के बच्चे हैं और सब इंसान खुदा की मर्जी के मुताबिक चलते हैं, तो अगर आप माँ बाप हैं तो आप क्या अपने बच्चे को ऐसे स्कूल में भेजेंगे जिससे वो बल्कि अच्छा इंसान ना बन सके, बल्कि वो किसी गलत रास्ते पे चला जाए? तो एक बात है कि अगर खुदा जो है आपका अल्लाह सब का मालिक है, सब इंसान उसके बच्चे हैं, तो फिर उसने जिन बच्चों को अहमदिया माँ बाप के घर पैदा किया, तो उसने जानबूझ के उन्हें एक ऐसे स्कूल भेजा जहाँ उनको अहमदी इस्लाम सिखाया जाएगा, जहाँ उन्हें सुन्नी इस्लाम, बरेलवी इस्लाम या शिया इस्लाम नहीं सिखाया जाएगा। ठीक है, क्योंकि अल्लाह को तो चाहिए था ना, एक बच्चे को देखें, आपके बच्चे आपके घर पैदा हुए, आप उनको अपना वाला असली इस्लाम सिखा रहे हैं, जिसको आप समझते हैं। ठीक है, जिसको आप समझते हैं, मैं नहीं कह रहा। ठीक है, मेरे लिए आप सब बराबर। तो मेन मसला ये है कि अल्लाह ने उनको क्यों वहां पैदा किया, और अल्लाह ने उन्हें पैदा किया इसलिए आप नफरत करते हैं उनसे। कसूर उनका नहीं है। जिसको गैर मुस्लिम पैदा किया, जिसे गैर सुन्नी, गैर शिया, जो भी, जिसे भी आप सही समझते हैं, उसके अलावा जिधर भी जिसको खुदा ने पैदा किया, उस खुदा का कसूर है। और आप ये मत कहें नहीं नहीं हमने तो उन तक पैगाम पहुंचा दिया था, फलां कर दिया था, ढमकां कर दिया था। भैया, आपने जो पैगाम पहुंचाया था वो उसकी काट कभी भी नहीं कर सकता जो गुनाह खुदा ने उन्हें वहां पैदा करके किया।
تو اس لیے اپنے دماغ کو استعمال کریں, سوچیں کہ کسی احمدی کا قصور نہیں ہے کہ وہ کس مذہب میں پیدا ہوا. وہ اپنے دل کی سچائی سے ایک اچھا انسان بننے کے لیے وہ تمام اسلامی رسومات ادا کرتا ہے جن پہ وہ ایمان رکھتا ہے, جیسے آپ کرتے ہیں. آپ کے خیال میں عید منانا, رمضان کے روزے رکھنا نیکی کا کام ہے, ان کے خیال میں بھی اتنا ہی نیکی کا کام ہے. وہ اسے شیطان کا کام سمجھ کے نہیں کرتے ہیں جیسے آپ نہیں کرتے ہیں. آپ میں اور ان میں کوئی فرق نہیں ہے, وہ بھی انسان ہیں, انسانی گوشت پوست کے ہیں, اسی طرح ان کے جذبات ہیں, ان کی فیلنگز ہیں, وہ بھی اچھا انسان اسی طرح بننا چاہتے ہیں. جیسے آپ سمجھتے ہیں کہ حضرت محمد ایک مورل گائیڈنس کا پلر ہیں اور آپ کو ایک اچھا انسان بناتے ہیں, اسی طرح وہ بھی یہی سمجھتے ہیں. اس کے علاوہ کچھ نہیں سمجھتے. وہ صرف ایک اچھا مسلمان یا اچھا انسان بننے کی کوشش کر رہے ہیں, جیسے میں مانتا ہوں کہ آپ بھی بننے کی کوشش کر رہے ہیں. مگر یہ مت سمجھیے گا کہ ان کی مسجدوں کو توڑ کے, ان کو گالیاں دے کے, ان کی قبروں سے کلمے توڑ کے, ان کو جینے کا حق نہ دے کے آپ اچھے انسان بن سکتے ہیں. اچھا انسان آپ اسی صورت میں بن سکتے ہیں کہ آپ ہر دوسرے انسان کو اپنے برابر سمجھیں. جب آپ دو انسانوں کو برابر نہیں سمجھتے تو یہاں سے اس بات کی ابتدا ہوتی ہے کہ آپ اچھے انسان نہیں ہیں. کیونکہ جس دن آپ نے یہ سوچ لیا کہ کوئی ایک انسان نیچ ہے اور دوسرا اوپر ہے, کسی ایک کو وہ حقوق نہیں ہونے چاہیے جو آپ اپنے لیے ڈیمانڈ کرتے ہیں, تو پھر یاد رکھیے گا یہاں سے ہی آپ برے انسان بننا شروع ہو جاتے ہیں. کوئی احمدی ہو, کوئی کرسچن ہو, کوئی ہندو ہو, کوئی شیعہ مسلمان ہو, کوئی سنی مسلمان ہو, کوئی بلوچی ہو, کوئی سندھی ہو, پنجابی ہو, پختون ہو, پاکستان میں اور چھوٹے ریشل گروپس ہیں ان سے ہو, جیسے ہی آپ یہ سمجھنا شروع کرتے ہیں کوئی ایک دوسرے سے بہتر ہے, اسی ٹائم آپ انسانیت کے مرتبے سے گر جاتے ہیں. جیسے ہی آپ یہ سمجھنا شروع کرتے ہیں کہ آپ کو تو کچھ حقوق ہونے چاہیے مگر ان کو نہیں ہونے چاہیے, اسی ٹائم آپ انسانیت کے مرتبے سے گر جاتے ہیں. اور جیسے ہی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کسی مذہب پہ آپ کی ادارہ داری اور صرف آپ کے مذہب کو قائم ہونے کی اجازت ہونی چاہیے اور اس کے پریکٹسز کو ہونے کی اجازت ہونی چاہیے, باقیوں کو نہیں ہونی چاہیے, اسی ٹائم پہ آپ انسانیت کے مرتبے سے گر جاتے ہیں. پاکستان انسانیت کے مرتبے سے گرا ہوا ملک ہے. کیوں؟ کیونکہ اس نے اس کی سرحدوں کے بیچ میں رہنے والے اس کے بچے, یہ ایسی ریاست ہے اپنے ہی بچوں کو اس نے سوتیلے کر دیا. یہ بچے سوتیلے نہیں ہیں, یہ سگے ہیں, یہ اسی سوئل کے بچے ہیں, یہ اسی سرزمین اور دھرتی اور خاک ادھر کی ہی ہیں ان کی. مگر آپ نے ان کو انسانیت کے مرتبے سے گرا کے آپ صرف یہ ثابت کر رہے ہیں کہ آپ انسان نہیں ہیں. کیونکہ جو انسان ہے اسے انسانیت کے مرتبے سے کوئی نہیں گرا سکتا سوائے اس کے خود. جب وہ خود یہ سمجھے کہ وہ دوسرے انسانوں سے برتر انسان ہے. کیونکہ جیسے ہی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ دوسرے انسانوں سے برتر انسان ہیں, آپ کی حیوانیت کا پہلی سیڑھی طے ہوتی ہے. اور ہم تو پتہ نہیں حیوانیت کے آسمان پہ پہنچ چکے ہیں, کیونکہ ہم تو ساری سیڑھیاں کراس کر کے سدرۃ المنتہا تک پہنچ چکے ہیں. ہم تو وہاں پہنچ چکے ہیں شاید جہاں پہ کچھ بچا ہی نہیں ہے. ہم نے تو انسانوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹنا شروع کر دیا ہے, اور ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ صرف انسانوں کا خون بہا کے ہی ہر مسئلے کا حل ہو سکتا ہے. دوستو, عید منائیں. آپ سب کو میری طرف سے عید مبارک. اور اگر آپ کے آس پاس کوئی احمدی مسلمان ہے تو ہمت کریں, ایک بار ان کو بھی عید مبارک کہیں. آپ کو بڑی ہی دل جمی اور خوشی سے عید مبارک کا جواب خیر مبارک میں ضرور دیں گے. ٹھیک ہے؟ تو آپ بھی ایسا کر سکتے ہیں. یہ یاد رکھیے گا کہ یہ آپ کی اپنی انسانیت کی طرف ایک قدم ہے. تو اپنا بہت سا خیال رکھیں. یہ ویڈیو پسند آئی تو ضرور اسے لائک کریں, شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ. میں آپ سے پھر اگلی ویڈیو میں ملوں گا. آداب. مکمل ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. جانے سے پہلے لائک, سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں. یہ چینل آپ لوگوں کی سپورٹ سے چلتا ہے. آپ مزید سپورٹ کے لیے پیٹریون یا بائی میاں کافی بھی استعمال کر سکتے. ان دونوں کا لنک ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ہے. آپ کی سپورٹ میرا حوصلہ بڑھاتی ہے. آپ کی سپورٹ کا شکریہ.